अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब जन को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को अब चलता है सफ़रुल मुज़फ़्फ़र का महीना 5 तारीख़ के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीसां आते उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। आज असल में चलता है सफ़र का 5 तारीख़ का महीना, उसको आज उतने वीडियो समय एक बार रख डाली कई को तो इंशाअल्लाह कल सी कतो समान सी 6 तारीख़ का सफ़र का महीना 6 तारीख़ का 5 मिनट का मदरसा मिल को आना कर बोल को। पहली बात इस्लामी तारीख़ के बारे में, कौम बनी इज़राइल के बारे में। बनी इज़राइल का लफ्ज़ कुरान करीम में तकरीबन 40 मरतबा आया है। इसराइल हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का दूसरा नाम है। उनके 12 बेटों से जो नस्ल चली उन्हें बनी इसराइल कहा जाता है। उनका मज़हब यहूदियत है। मजहबी और कौमी एतबार से तारीख़ में उनकी बड़ी अहमियत है। तकरीबन 2000 साल तक उनके अंदर अंबिया और मुरसलीन पैदा होते रहे और दुनियावी तरक्कियां भी उन्हें सदियों तक हासिल रही। हज़रत दाऊद और सुलेमान अलैहिस्सलाम जैसे अल्लाह के रसूल और अज़ीम सल्तनत और हुकूमत वाले बादशाह और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जैसे जलीलुल कदर नबी और शाही मिस्र उसी कौम में पैदा हुए। दीन इस्लाम के ज़ाहिर होने तक ये लोग अपने वतन मुल्क शाम से निकलकर इराक़, मिस्र, हिजाज़ और उनके अतराफ़ में फैल चुके थे। ख़ास तौर पर मदीना मुनव्वरा के इर्द गिर्द उनकी आबादियाँ थीं। ये लोग बड़े मालदार और तिजारत में माहिर समझे जाते थे। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में बार बार उन पर अपनी खुसूसी इनामत का ज़िक्र फरमाया है। साथ ही उनकी बदआमाली, बदअहदी, मुसलमानों और अल्लाह के पैगंबरों के साथ उनकी बदसलूकी और दूसरी बहुत सी खराबियों का ज़िक्र किया है और उन्हें अपनी हालत दुरुस्त करने का हुक्म दिया है। 2वां क़िस्सा अल्लाह की कुदरत के बारे में, कुतुब तारा के बारे में। अल्लाह ताला ने आसमान में लाखों रोशन सितारे बनाए जो आसमान में अपने अपने मदार पर घूमते रहते हैं। इस गर्दिश की वजह से वो मशरिक़ से मग़रिब में अपनी जगह बदलते रहते हैं। इन लाखों सितारों में ये कुतुब तारा ऐसा भी है जो हमेशा शिमाली सिमत में ठहरा रहता है, जिसको देखकर खुश्की, रेगिस्तानी और दरियाई सफ़र करने वाले अपनी सिमत आसानी से मालूम कर लेते हैं। बिला सुबह इस कुतुब तारे के ज़रिए लोगों को मंजिल मकसूद तक पहुंचाना कुदरत इलाही की बड़ी निशानी है। 3वां क़िस्सा एक फ़र्ज़ के बारे में। दीन बग़ैर नमाज के नहीं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दीन बग़ैर नमाज के नहीं है। नमाज दीन के लिए ऐसी है जैसे आदमी के बदन के लिए सर होता है। तबरानी औसत 2292 इब्ने उमर रदी अल्लाह अन्हु के रेफरेंस में से। इसमें क्या खुलासा करती हैं तो हर मुसलमान बालिग मर्द और औरत पर 5 वक़्त की नमाज फ़र्ज़ है। 4वां क़िस्सा एक सुन्नत के बारे में, बच्चों के सर पर हाथ फेरने के बारे में।
حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت انصار کے پاس ملاقات کی غرض سے تشریف لے جاتے تو ان کے بچوں کو سلام کرتے، ان کے سروں پر ہاتھ پھیرتے اور ان کے لیے دعا فرماتے تھے۔ سنن کبریٰ نسائی 8349 کے ریفرنس میں سے۔ 5واں قصہ ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں، بستر پر اللہ کا ذکر کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بہت سے لوگ دنیا میں نرم نرم بستروں پر اللہ کا ذکر کرتے ہوں گے، اللہ تعالیٰ ان کو اونچے اونچے درجے عطا فرمائے گا۔ صحیح ابن حبن 398، ابو سید رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 6واں قصہ ایک گناہ کے بارے میں، شرابی پیاسا اٹھے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے شراب پی پھر بغیر توبہ کیے ہوئے اسی حالت میں مر گیا تو قیامت کے دن وہ پیاسا اٹھے گا۔ مسند احمد 15482، قیس بن سعد رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 7واں قصہ دنیا کے بارے میں، 2 چیزوں کو برا سمجھنا۔ کون سے وہ 2 چیزیں دیکھیں گے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 2 چیزوں کو آدم کی اولاد برا سمجھتی ہے۔ ایک تو موت کو برا سمجھتی ہے، حالانکہ موت مومن کے لیے فتنے میں مبتلا ہونے سے بہتر ہے۔ دوسرا مال کی کمی کو برا سمجھتی ہے، حالانکہ مال کی کمی حساب میں کمی کا سبب ہے۔ مسند احمد 23625، محمد بن لبید رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 8واں قصہ آخرت کے بارے میں، مرنے کے بعد زندہ ہونا۔ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن بندوں کو خطاب کرتے ہوئے فرمائے گا، تم کو جس طرح ہم نے پہلی مرتبہ دنیا میں پیدا کیا تھا اسی طرح ہمارے حکم سے دوبارہ زندہ ہو کر آج تم ہمارے پاس آ گئے، مگر تم نے تو یہ سمجھ لیا تھا کہ ہم تمہارے لیے دوبارہ لوٹائے جانے کا کوئی وقت مقرر نہیں کریں گے۔ سورہ کہف میں 40/8 آیت میں ہے سو مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہوتی کر کو۔ 9واں قصہ طب نبوی سے علاج، دل کے دورے کا علاج۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں بہت سخت بیمار ہوا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عیادت کی غرض سے میرے پاس تشریف لائے۔ آپ نے میرے سینے پر اپنا مبارک ہاتھ رکھا، جس کی ٹھنڈک میں نے اپنے دل میں محسوس کی۔ پھر آپ نے فرمایا کہ تم دل کے درد میں مبتلا ہو، لہٰذا تم حارث بن خالدہ کے پاس جاؤ جو قبیلے ثاقف سے تعلق رکھتا ہے، کیونکہ وہ ایک ماہر حکیم ہے، اور اس حکیم کو چاہیے کہ وہ مدینہ کی 7 اجوا کھجوریں گٹلیوں کے ساتھ کوٹ کر اسے کھلائیں۔ ابو داؤد 3875، سعد رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ آخری 10واں قصہ قرآن کی نصیحت کے بارے میں، اللہ سے ڈرو اور آخرت کی فکر کرو۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے ایمان والو، اللہ سے ڈرتے رہو، اور ہر شخص کو غور کرنا چاہیے کہ دنیا میں رہ کر اس نے کل آخرت کی زندگی کے لیے آگے کیا بھیجا ہے، اور اللہ سے ڈرتے رہو، یقیناً جو کچھ بھی تم دنیا میں کرتے ہو اللہ اسے پوری طرح باخبر ہے۔ سورہ حشر 18 آیت میں ہے سو اللہ سے ڈرنا اور آخرت کی فکر کرنے کے بارے میں۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 5 سفر المظفر کے بارے میں بات کر لیے۔ انشاءاللہ کل سے 6 سفر المظفر کا 5 منٹ کا مدرسہ ہمیں دیکھیں گے۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.